बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 23 जुलाई के मिड डे फ्लैश में सबसे पहले हम देख रहे हैं थोड़ी सी जो है वो अब $100 की तरफ जा रही है। ब्रेंट तकरीबन आज सुबह $96 पर बैरल था और रात गए हुकूमत ने भी मज़ीद प्राइसेस जो हैं बढ़ा दिए हैं। अब तो ये रोज़ाना की बुनियाद पे मामला हो गया है। ₹327 पेट्रोल। थोड़ा सा ये है कि ये मुल्क की मईशत के लिए इतनी ज़बरदस्त चीज़ नहीं है और हमारी मार्केट जो है वो इसको देखती है। तो अभी हम देख रहे हैं कि हमारी मार्केट में एक थोड़ा सा डल सा माहौल है। लेकिन ये है कि साथ ही साथ अगर हम मज़ीद बात को आगे बढ़ाएं तो रिफ़ाइनिंग पॉलिसी जो है उसके बारे में भी जो यहाँ पे वज़ीर हैं वो उन्होंने ये कहा है कि शायद मंडे को पीर को जो है वो कोई पॉलिसी जो है रिफ़ाइनरी पॉलिसी आ सकती है। उसमें उन्होंने ये भी कुछ बातें मज़ीद भी की कि पाकिस्तान जो है वो कोशिश कर रहा है कि अपनी इंपोर्ट पे इन्हिसार को जो है कम करे, रिफाइनरी प्रोडक्शन जो है वो ज़्यादा हो। चीज़ों की कुछ इस तरह की बातें उन्होंने करी हैं और ये कि बहरहाल देखते हैं। लेकिन ये जो कीमतें बढ़ती हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि रिफाइनरीज़ की एक्स रिफाइनरी प्राइस यानी उनकी सेल प्राइस भी बढ़ती है। वो आंकड़ा भी अगर बढ़ता है तो ये रिफाइनरीज़ के लिए ये 2027 जो है वो एक ऐसा साल, अच्छा साल, वापस नफ़े का साल जो है वो साबित हो सकता है। देखते हैं ये आगे डेवलपमेंट्स हैं, चलती रहेंगी। और अब ये है कि जो भी मामलात हालात हम देख रहे हैं हाई सीज़ पे पर्शियन गल्फ़ में, वो एक न्यू नॉर्मल जो है वो सेट हो रहा है। तो देखते हैं कि हमारी मार्केट इसको कैसे लेती है। फ़िलहाल ये कि चूँकि रिज़ल्ट सीज़न भी है और रिज़ल्ट सीज़न में भी देखते हैं कि बहरहाल ये कि 2026 के जो नताइज जो हैं वो आना शुरू हो गए हैं। अभी जो यूबीएल बैंक जैसे बेस्टवे ग्रुप का है तो यूबीएल बैंक के नताइज आए, ₹8 का उन्होंने सेकंड क्वार्टर डिविडेंड दिया। तो अब बेस्टवे सीमेंट के अपने नताइज भी आ गए हैं और बेस्टवे सीमेंट ने भी जो है वो तकरीबन जो है साल में तो ₹40 डिविडेंड दिया और इस दफ़ा जो है वो ₹10 डिविडेंड दिया। तो यानी ये इंटरिम फाइनल डिविडेंड ₹10 और पूरा डिविडेंड मिला के जो इंटरिम दिए थे वो ₹30 थे, तो मिला के ₹40 हो गए। इस वक्त तकरीबन 12 के पी मल्टीपल पे बेस्टवे सीमेंट है। ये देखने में आ रहा है कि तकरीबन जो उनका लॉन्ग टर्म लोन है वो 9 बिलियन से कम हुआ है। तो जो टोटल लोन मैं देख रहा था तकरीबन पिछले साल तकरीबन 60 बिलियन का था, तो अब वो तकरीबन मिला के 50 बिलियन का जो है वो टोटल मैं देख रहा था, यानी लीवरेज हो गया। तो एक पे ऑफ का एक चीज़ नज़र आ रही है कि उन्होंने लोन पे ऑफ्स किए हैं। ईपीएस के अंदर ग्रोथ दिखाई है ₹40 से ₹43 इस यानी साल 2026 जो क्लोज़ हुआ इसमें इन्होंने किया। 134 बिलियन की इक्विटी है। और एक जो इसमें अहम चीज़ है वो ये है कि ये जो इस वक्त लॉन्ग टर्म इनके पास जो एक यूबीएल की होल्डिंग आ गई है उसकी मालियत अब 53-54 बिलियन हो गई है। तो ये थोड़े से कुछ आम चीज़ें थी। मैंने सोचा कि बेस्ट पे सीमेंट पे आपको गिना दूँ। थोड़ा सा 12 का पी मल्टीपल है, प्रीमियम पे काफ़ी दिनों से, काफ़ी यानी सालों से ट्रेड हो रहा है। तो शायद इसकी वजह ये है कि यूबीएल बैंक की एक बेनिफिशियल ओनरशिप जो है वो बेस्ट पे सीमेंट में आई हुई है। तो इस वजह से जो है इसमें ये है कि बैंकों के हवाले से जो है हम ये देख रहे हैं कि अगर फर्ज करें कि मॉनेटरी पॉलिसी में अगर यानी अनचेंज रहता है तो बैंकों में एक जो रैली जो है वो आ सकती है बॉन्ड प्राइसिंग की वजह से। अच्छा, इसमें एक और भी है कि कल जो ऑक्शन हुआ था उसमें जो है वो यील्ड्स बढ़ी हैं। तो वो थोड़ा सा एक और साइन था कि चूँकि इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि हुकूमत यानी प्राइसेस बढ़ा रही है और ये है कि मज़ीद इन्फ्लेशन के नंबर्स जो हैं वो मतलब ये है कि इसी तरह अगर 11% रहे तो ये है कि ये अगर प्राइसेस बढ़ा रही है पेट्रोल की तो हम ये देख रहे हैं कि मनी मार्केट की यील्ड्स भी जो हैं वो बढ़ती हुई आएंगी। तो इससे हमें थोड़ा सा ये लग रहा है कि शायद इंटरेस्ट रेट कम होने की कोई अभी दूर दूर तक कोई मामलात नहीं नज़र आ रहे। तो बहरहाल ये है कि बैंकिंग सेक्टर जो है उसके लिए थोड़ी सी चीज़ें हैं। मुमकिन तौर पे कभी अगर बोनसेस वगैरह कभी ये इशू करेंगे ये तो उसमें ही हम ये देख सकते हैं या हम ये कह सकते हैं कि फ़िलहाल उस पर टैक्सेस भी हैं बोनस पे। तो ये सूरत हाल भी कब होगी तो आगे आने वाला वक्त ही बताएगा। बाज़ दूसरी सूरतों में हम ये देख रहे हैं कि चराट सीमेंट गुलाम फारूक ग्रुप की बड़ी अहम कंपनी, अच्छी सीमेंट कंपनी, बड़े अच्छे वक्त पे सीमेंट की एक्सपेंशन किए हुए अपनी ये स्टेक बढ़ा रहे हैं। चराट पैकेजिंग अपनी एक और फ्लेक्सिबल पैकेजिंग की एक कंपनी है, छोटी सी कंपनी है लेकिन बड़ी अच्छी लोकेशन पे वाक़ है और इनको थोड़ा सा एक्सपोर्ट का भी एक एज मिला करता था किसी वक्तों में। तो फ्लेक्सिबल पैकेजिंग जो है उसमें ये अपने स्टेक्स चराट पैकेजिंग में ये बढ़ा के तकरीबन 12% तक ले गए हैं। चराट सीमेंट के अंदर जो है ये कंपनी है और मेरे ख्याल में शायद एसोसिएट है ये। इसी तरीके से पाकिस्तान स्टेट ऑयल के रिसीवेबल्स जो हैं वो थोड़े से ये लोग बोलते रहते हैं, मीडिया पे आके बताते हैं कि पाकिस्तान स्टेट ऑयल्स के जो रिसीवेबल्स हैं वो 900
بلین ہو گئے ہیں۔ اب یہ جو پیش رفت ہیں پچھلے 2 سال سے یہ سرکولر ڈیٹ کے معاملات پہ یہ جو یعنی گردشی قرضے جو ہیں اس پہ بات کرتے رہے ہیں، لیکن ابھی تک اس میں ہم نے دیکھا کہ او جی ڈی سی کی سطح پہ تو چیزیں ہونا شروع ہوئیں، ان کو تھوڑا بہت ملنا شروع ہوا پیسے واپس ریسیورز، لیکن یہ ہے کہ پی ایس او کے حوالے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک وہ جمع ہی ہو رہا ہے اور اب وہ 900 بلین کے پاس چلا گیا ہے، اور جو یہ بتا رہے ہیں گو کہ بیلنس شیٹ میں جو مجھے نظر آتا ہے وہ 500 اراؤنڈ 500 بلین ہو، تو اب جو نئی بیلنس شیٹ کبھی آئے گی یعنی 30 جون کے نمبرز کبھی بھی آئیں گے اس منتھ کے آخر میں یا ہو سکتا ہے اگست میں آئیں گے، تو اس میں یہ ہے کہ ہو سکتا ہے اصل پکچر پتہ لگی کہ پی ایس او کے ریسیولز کتنے کھڑے ہوئے ہیں۔ اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ ریسیولز کے اوپر جو ہے وہ یہ لیٹ جو نہیں ایل پی سی وغیرہ بھی چارج کرتے ہیں، تو وہ چیز بھی انٹرسٹ انکم کے طور پہ پی ایس او اس میں آتی ہے۔ اس میں رول اکاؤنٹنگ ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب پی ایس او کے بھی جو نتائج ہوں گے جسے میں نے کل آپ کو بتایا تھا، تو وہ ممکنہ طور پہ ایک نامنل سا پروفٹ یعنی ہوگا اگر فورتھ کوارٹر میں لاس آتا ہے تو، لیکن فل ایئر کا نفع ہوگا۔ لیکن یہ ہے کہ پہلے یعنی کوارٹر جو اب 30 ستمبر کا ہے ممکنہ طور پہ پی ایس او کی بھی چیزیں بہتر ہو جائیں گی، کیونکہ یہاں پہ پرائسز اب بڑھ گئی ہیں، تو یہ تھوڑا سا تھا چیزیں، تو میں نے سوچا کہ آپ کو اس حوالے سے جو ہے وہ بتانے کی کوشش کروں۔ اس میں ایک اہم خبر یہ ہے کہ پاکستان نے سیمسنگ کمپنی کو یہ انویٹیشن دیا ہے کہ آپ پاکستان میں جو ہے وہ ایکسپورٹ ہب اس کو بنائیں، یہاں سے ایکسپورٹ اسمبلی وغیرہ کریں۔ لکی سیمنٹ میں سیمسنگ کا آ رہا ہے، اور یہ چیز جو ہے ممکنہ طور پہ لکی سیمنٹ کے لیے اہم ہو سکتی ہے۔ ابھی مزید دیکھتے ہیں کہ اس خبر کی کیا مزید اس پہ تفصیلات آتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ لکی سیمنٹ ایک وقت میں بہت اچھا ایکسپورٹ کر رہا تھا، اور اب یہ ہے کہ میں جو نوٹ کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پچھلے سال سے تقریباً یہ جو چاہے لکی سیمنٹ کی ایکسپورٹ ہو یا ایئر لنک کی جو اسمبلی وغیرہ ہو رہی تھی مختلف چائنیز ویریئنٹس کی 8-9 ویریبلس تھے اس میں، تو ریڈمی تھا، ریئلمی تھا، اوپو تھا، تو اس میں یہ ہے کہ یہ چیز تو تقریباً 30-40% تک رہ گئی تھی۔ تو یہ ہے کہ پہلے ایک زمانے میں 2020-21 میں یہ جو ایکسپورٹس تھیں یہ اچھے اس پہ جا رہی تھیں، تو اب دیکھتے ہیں مزید یہ اس میں کوئی ایکسپورٹ ہب اس طرح کی چیز بنتی ہے یا نہیں بنتی۔ بہرحال یہ کہ یہ حکومت پاکستان نے سیمسنگ کو دعوت دی ہے، اور اس میں ممکنہ طور پہ لکی سیمنٹ پہلے سے یہ ان کے کر رہا ہے اسمبل، تو میں نے سوچا کہ اس حوالے سے آپ کو جو ہے وہ آگاہ کروں۔ اس میں یہ ہے کہ ہم عمومی طور پہ یوں دیکھتے ہیں کہ یہ جیسے میں نے ابھی آپ سے بات کری تھی کہ نیو نارمل سیٹ ہو رہا ہے اب، کہ اب تھوڑا سا یہ ہے کہ ہمیں بہت اہتمام سے بہت احتیاط سے اپنے پورٹ فولیوز کو دیکھنا پڑے گا۔ تو ابھی یہ ہے کہ چونکہ رزلٹ سیزن ہے، رزلٹ سیزن میں ہم دیکھتے ہیں کہ تھوڑا سا چیزیں تھمتی ہیں، اتار چڑھاؤ زیادہ ہوتا ہے، تو آپ اچھے اسکرپٹس کو جو ہے وہ واچ کرتے رہیے گا۔ اس سال جو ہم کارکردگی کے حساب سے دیکھ رہے ہیں تو جو فرٹیلائزر کی آف ٹیک کے حساب سے چاہے فوجی فرٹیلائزر کمپنی ہیں ان کی تھوڑی سی کارکردگی بہتر تھی، فاطمہ فرٹیلائزر کی تھوڑی سی امپرومنٹ آئی تھی آف ٹیک کے اندر، تو ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو کیلنڈر ایئر ہے اس میں ہب پاور کے اندر جو میگا موٹرز میں بی وائی ڈی کی جو اسمبلی ہے وہ اس میں شروع ہو جائے گی۔ پہلے ہی ابھی ایک بہت بڑے جہاز میں 2000 گاڑیاں جو ہیں وہ آئی ہیں، اس میں بیچتا ہوا ممکنہ طور پہ ہو سکتا ہے کہ وہ بی وائی ڈی کی امپورٹڈ گاڑیاں ہوں، لیکن لوکل گاڑیاں کب اسمبل ہوتی ہیں اس کے حوالے سے مزید پروگریس جب بھی ہوگی تو آپ کو بتاتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ یعنی لکی سیمنٹ اور لکی سیمنٹ کی ایکسپورٹ، اور اس کے علاوہ یہ کہ وہ آج کل سیمنٹ کمپنیاں عمومی طور پہ سستے کوئلے سے جو ہے وہ اپنے بوائلرز وہ کر رہی ہیں، اسٹیم کر رہی ہیں، تو اس طرح کی چیزیں ہیں۔ پھر ایک چھوٹی سیمنٹ کمپنی میں پاور سیمنٹ، ان کی کارکردگی اور ان کی ایکسپورٹ کے نمبرز میں تھوڑی سی بہتری تھی، تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ کو نظر آتی رہیں گی۔ تو یہ ہے کہ آپ کو تھوڑا سا میڈیم سے لانگ ٹرم کا ایک آؤٹ لک جو ہے وہ رکھنا پڑے گا، جس میں کہ آپ اچھے اسٹاکس جو ہیں وہ گن کے رکھ سکتے ہیں۔ میں نے اپنی گزارشات میں آج بات کرنے کی کوشش کی یو بی ایل کے تناظر میں، بیسٹ پے سیمنٹ کا نتیجہ پڑھا آپ کے سامنے، بیسٹ پے سیمنٹ کا فائنل ڈویڈنڈ 10 روپے، اور یہ کہ 10 بلین کے لون ایسا لگ رہا ہے کہ پے آف ہوئے ہوئے ہیں، یہ اچھی چیز۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ پھر میں نے آپ سے بات کرنے کی کوشش کی کہ کچھ منی مارکیٹ کی ییلڈز بڑی ہیں، ممکنہ طور پہ اب ہو سکتا ہے کہ شاید اب اسٹیٹس کو ہی رہے پالیسی ریٹ، یہ آپ کو بتانے کی کوشش کی۔ چراغ سیمنٹ کے بارے سے بتانے کی کوشش کی کہ چراغ پیکیجنگ کے اسٹیک بڑے ہیں ان کی کتابوں میں، تو کچھ اس طرح کی چیزیں تھیں۔ باقی پورٹ فولیو کے حوالے سے کچھ مختصر بات کی، مزید پہ پورٹ فولیو کے حوالے سے بات کریں گے۔ آپ اسٹینڈرڈ کیپٹل سیکورٹیز کا چینل کو سبسکرائب کیجیے، جو بھی فیڈ بیک ہو دیجیے، تو ہم اس پہ بات کریں گے۔ آپ کا شکریہ۔ For more details, call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future. Talk to our experts and get access to exclusive market research and much more.